कसूर में सादालू अफराद को बैरून ममालिक नौकरी का झांसा देकर रकम हथियाने वाले मुलजिम को गिरफ्तार किया गया है। FIA एंटी ह्यूमन स्मगलिंग विंग ने मुलजिम तैयब उर्फ नासिर हुसैन को ठोकर न्याज बेग ऑफिस से मुंतकिल कर दिया। मुलजिम ने शहर में अमीर एंड सन्स के नाम से दफ्तर बना रखा था और खादमीन हज भर्ती करने के बैनर्स लगाए थे। मुलजिम ने चंद रोज में सैकड़ों नौजवानों से 10 करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम और पासपोर्ट जमा किए। सईद अहमद सईद हमारे साथ हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। सईद, बताइएगा इस कार्रवाई के बारे में। जी बिल्कुल, FIA एंटी ह्यूमन स्मगलिंग विंग की कार्रवाई है वो सामने आई है और कार्रवाई के नतीजे में कसूर में खातन परवीन शरीफ और दीगर मुल्कों में मुलाजिम को जमाने का जायजा देकर सारा लोगों को तो लूटने वाला जो गिरोह है वो गिरफ्तार कर लिया है। और इस गिरोह का जो सरगना है तैयब अली शाह उस नासिर हुसैन, उसको जो है वो मुल्तान एयरपोर्ट से जो है वो दुबई जाते हुए गिरफ्तार है वो किया गया है। FIA हकाम के मुताबिक मुलजिम ने कसूर में खातमीन हज भर्ती के लिए बैनर है वो लगवाए थे और चंद दिनों में सैकड़ों नौजवानों से 10 करोड़ तक जायद मालिक की रकम और पासपोर्ट वो जमा किए थे। जबकि चंद रोज बाद ही मुलजिम तैयब उर्फ नासिर हुसैन जो है वो रकम लेकर वो फरार हो गया था और अवाम की तरफ से शिकायत दर्ज होने के बाद FIA ने कार्रवाई करते हुए आज उसको मुल्तान एयरपोर्ट से है वो गिरफ्तार कर लिया है और साथ ही तमाम मुतासरीन को ये हदायत की है कि वो अपने सबूत और पासपोर्ट की कॉपियां लेकर जो लाहौर ठुकर नियाज बेग पर FIA थाना है वहाँ पर अपनी शिकायत है वो दर्ज करवाएं ताकि उनकी शिकायत और सबूत की तरफ उनके पैसे जो हैं वो वापस दिलवाए जा सकें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ मुत्तहिदा अरब अमारात के 2 रोज़ा दौरे पर अबू धाबी पहुँच गए। निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा हैं। अलबतीन हवाई अड्डे पर मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर इंसाफ अब्दुल्ला सुल्तान बिन अबादुल नईमी और पाकिस्तानी सिफारती एहलकारों ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़, वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर-ए-आज़म और आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन का कहना है कि मजबूत मईशत के बगैर पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। पाकिस्तान को ऐसा ज़रूरी मुल्क बनाएंगे कि दुनिया देखेगी। आवाम को छोटा नहीं भरपूर रोज़गार देंगे। अमीर हो या गरीब, मियारी तालीम हर बच्चे का हक है। अब्दुल अलीम खान ने गरीब को बिजली मुफ्त फराहम करने का ऐलान किया। कहते हैं अमीर को बिजली डबल कीमत पर, गरीब को मुफ्त देंगे। मोटरसाइकिल वालों को पेट्रोल आधी कीमत पर, नौजवानों को बगैर सूद कर्ज और नौकरियां मिलेंगी। देहातों में सरकारी ज़मीन पर 3 मरला के मकान बनाकर देंगे। उन्होंने कामोकी में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया। ਜਿਹੜੀ ਬਿਜਲੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਮੀਰਾਂ ਦੀ ਬਿਜਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਡਬਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਫ੍ਰੀ ਬਿਜਲੀ। ਜਨਾਬ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀ ਕੀਮਤ ਅੱਧੀ, ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਾ ਸੂਦ ਕਰਜ਼ੇ ਮਿਲਣਗੇ ताकि वो अपने पैरों पे खड़े हो सकन। ਜਦੋਂ तक इस मुल्क ਵਿੱਚ नौजवान तरक्की नहीं करेगा पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। जिथे हुकूमत ਦੀ 75 साल तो ਜ਼ਮੀਨ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ 3-3 ਮੱਲੇ ਦੇ ਪਲਾਟ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉੱਤੇ ਘਰ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। मईशत एक मुल्क की जान है। मईशत चमकेगी, मईशत आगे जाएगी तो मुल्क में बेहतरी होगी। सारे पाकिस्तान को हम एक ऐसा ज़राई मुल्क बनाएंगे कि दुनिया आगे देखेगी। गरीब का बच्चा हो या जिसका भी बच्चा हो, उसको अगर वो काबिल है तो उसको आखिर तक जाके पढ़ने का मौका मिलना चाहिए। तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला शदीद ख़तरे में है। बानी रहनुमा अकबर एस बाबर कहते हैं तहरीक इंसाफ की बतौर सियासी जमात इलेक्शन लड़ने की हैसियत भी ख़तरे में है। बानी PTI बतौर पार्टी सरबराह उम्मीदवार के लिए नाअहल हैं। कुछ वकला अपनी दुकान चमकाने के लिए PTI के अहदेदार बने हुए हैं। अकबर एस बाबर नुमाइंदा 24 न्यूज़ अवैस कियानी से गुफ्तगू कर रहे थे। सफ़ों का फैसला है जिसमें टॉप PTI की लीडरशिप पे साबित हो चुका है कि वो फाइनेंशियल माली बेकायदगी में इन्वॉल्व थे। ये लोग जो हैं ये अपने मेयार के मुताबिक इस इलेक्शन में एलिजिबल ही नहीं है। ये एक दावा करते हैं बड़े बड़े कि हम एक जमहूरी जमात हैं, हम पाकिस्तान में जमहूरियत लाना चाहते हैं, कानून की बालादस्ती लाना चाहते हैं, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन चाहते हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड चाहते हैं। आपका घर, आपका इंट्रा पार्टी इलेक्शन उसका सबसे बड़ा इम्तिहान है। अब चंद वकील जो हैं ये अब
یہ اب ان کی باری لگتی ہے، اور جس طرح عہدے بانٹے جا رہے ہیں یہ اس کی علامت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ادارہ نہیں ہے اور ایک جمہوری جماعت نہیں ہے، کیونکہ جس انداز میں ادارے بڑے بڑے عہدے بانٹے جا رہے ہیں من پسندوں کو، وکلا کی سیاست الگ چیز ہے، قومی سیاست الگ چیز ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی سے 190 ملین پاؤنڈ کیس کی تفتیش جاری، نیب راولپنڈی کی تیسری ٹیم بھی اڈیالہ جیل سے واپس روانہ ہو گئی، تاہم 2 ممبرز تاحال اڈیالہ جیل میں موجود ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں ارشاد قریشی سے۔ جی ارشاد۔ جی بالکل، چیئرمین پی ٹی آئی سے 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے جو تفتیش تھانے کی بنیاد پر جاری ہے، اور آج صبح 11:30 بجے یہ تفتیشی عمل شروع ہوا تھا، جس میں نیب کی جو ہے اب تک 3 ٹیمیں جو ہے اڈیالہ جیل پہنچی اور انہوں نے چیئرمین پی ٹی آئی سے جو وقت ملاقاتیں کی اور مختلف قسم کے سوالات پوچھے۔ اس دوران چیئرمین پی ٹی آئی نے ان کے کچھ سوالات کے جوابات بھی دیے، تاہم اس وقت بھی جو ہے اڈیالہ جیل کے اندر جو نیب کی جو ٹیم آخری جو گئی تھی اس کے ایک ممبر ابھی بھی اڈیالہ جیل میں موجود ہے، اور امکان ہے کہ وہ صبح تک جو ہے وہاں پر اسپیشل ڈیوٹی پر رہیں گے۔ لہٰذا اب جو ہے جو نیب کورٹ کی جانب سے جو مزید 4 روز کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا تھا، اس کے حوالے سے جو ہے اب یہ تفتیش روزانہ کے بنیاد پر جو 15 نومبر سے بھی شروع ہوئی تھی روزانہ ہو رہی ہے، اور ابھی بھی اس وقت نیب کی جو ٹیم ہے اس سے ایک رکن موجود ہے، اور امکان ہے کہ صبح تقریباً صبح 10-11 بجے کے قریب دوبارہ سے نیب کی جو ٹیم جائے گی اور یہ تفتیش عمل جو ہے شروع ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اسرائیل نے انسانی تاریخ کا تیز ترین قتل عام کیا، غزہ میں 48 روز میں شہید فلسطینیوں کی تعداد امریکہ کی 20 سالہ افغان جنگ سے زیادہ۔ امریکی اخبار کی گواہی، رپورٹ میں کہا عراق جنگ کے پہلے 1 سال سے بھی دگنی تعداد میں شہری مارے، شہادتیں یوکرین جنگ کی 2 سال کی ہلاکتوں سے بھی متجاوز۔ سہولی ریاست نے نسل کشی کی نئی تاریخ رقم کر دی، اسرائیل کے غزہ پر برسائے گئے 90% بم 2000 پاؤنڈ وزنی تھے۔ حملوں میں مجموعی طور پر 14,850 سے زائد فلسطینی شہید اور 36,000 سے زائد زخمی ہوئے۔ ترقیاتی منصوبے محسن سپیڈ سے مکمل ہونے لگے، لاہور میں ایک اور منصوبے کا افتتاح، وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کیولری انڈر پاس کا افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب میں وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا 7 دسمبر کو گھوڑا چوک فلائی اوور کا بھی افتتاح کر دیں گے۔ انہوں نے کہا بند روڈ سمیت 3 بڑے منصوبوں کا کام جاری ہے، کوشش ہے تینوں منصوبوں کو جلد سے جلد مکمل کریں۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا چھٹیوں کے باعث اسموگ میں کمی آئی ہے۔ دسمبر کو انشاءاللہ تعالی جو اگلا فلائی اوور ہے گھوڑا چوک والا وہ بھی پبلک کے لیے کھل جائے گا۔ ابھی ٹریفک کے لیے کھل سکتا ہے، ڈیفنس کے لیے بھی جا سکتے ہیں، کنٹونمنٹ کے لیے بھی یہ رستہ استعمال ہو سکتا ہے، لیکن 7 دسمبر کو جب وہ فلائی اوور بھی ریڈی ہو جائے گا تو میرا خیال ہے کافی بڑا ریلیف مل جائے گا۔ ابھی ہمارے 3 مین پروجیکٹس آلدو فلائی اوورز اور انڈر پاسز تو ایک علیحدہ ہیں جو بن رہے ہیں، 3 بڑے پروجیکٹس ہیں جس کے اوپر ہمارا بہت زیادہ فوکس ہے۔ ایک رنگ روڈ لاہور، ایک رنگ روڈ راولپنڈی اور ایک بند روڈ کی جو رنگ روڈ کا حصہ ہے۔ یہ تینوں وہ پروجیکٹس ہیں جو کافی بڑے پروجیکٹس ہیں اور تینوں کو ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد کمپلیٹ کرا لیں۔ آخری چیز اسموگ سے ریلیٹڈ، پچھلے جو 3 دن ہیں اس میں اسموگ نیچے آئی ہے، جو ٹریفک کم ہوئی ہے اس کا امپیکٹ آیا ہے، تو میری ابھی بھی لوگوں سے ریکویسٹ ہوگی کہ منیمم جہاں پہ آپ کو ضرورت ہے وہاں نکلیں، ورنہ آپ اپنے گھروں میں رہیں اور جو گورنمنٹ گائیڈ لائنز بتا رہی ہے اس کو فالو کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے پاکستان ٹیلی ویژن کی 59ویں سالگرہ کی تقریب میں شرکت کی۔ وفاقی وزیر مرتضیٰ سولنگی اور صوبائی وزیر عامر میر کے ہمراہ کیک کاٹا۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی نے سالگرہ کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی خطاب کیا۔ پنجاب اور پنجاب حکومت کی طرف سے پی ٹی وی والوں کو 59ویں سالگرہ پر مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ان کی نیک خواہشات پی ٹی وی اور اس کے ملازمین کے ساتھ ہے۔ سرکاری تقریب تب تک شروع نہیں ہوتی جب تک پی ٹی وی کا کیمرہ آن نہ ہو جائے۔ دنیا کے ساتھ آگے بڑھنے کے لیے ڈیجیٹل میڈیا پر کام کرنا ہوگا۔ پی ٹی وی کو 70% ڈیجیٹل میڈیا اور 30% الیکٹرانک میڈیا پر فوکس کرنا چاہیے۔ وفاقی وزیر مرتضیٰ سولنگی نے کہا لوگ محسن نقوی کو اب محسن ماننے لگے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے آئے بھارتی سکھ یاتریوں کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سکھ یاتریوں کی تجویز سنی اور عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی۔ بھارت سے 39 سکھ یاتریوں کا وفد بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے آیا ہے۔
MQM पाकिस्तान ने आइन में तरमीम का मुतालबा फिर दोहरा दिया। कन्वीनर MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि अवाम को बाइख्तियार ना बनाया गया तो अवाम कराची की सड़कों पर आएंगे। पाकिस्तान से जागीरदाराना निज़ाम का खात्मा चाहते हैं। शुएब मुख्तार की रिपोर्ट। पाकिस्तान का कोरंगी ईदगाह ग्राउंड में कामयाब पावर शो। जलसे से खिताब करते हुए कन्वीनर MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, अगर आइन में तरमीम नहीं की गई तो हुक्मरानों को तब्दील कर दिया जाएगा। पाकिस्तान का इक़्तिदार अब कराची की सड़कों से चलेगा। इक़्तिदार को और हुक्मरान को अगर उसने इक़्तिदार को पाकिस्तान के अवाम के हवाले नहीं किया तो पाकिस्तान का इक़्तिदार कराची की सड़कों पे चलेगा। इस मौके पर सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफा कमाल का कहना था कि सूबाई खुद मुख्तारी का ड्रामा फ्लॉप हो चुका। MQM वजीर आला हाउस और वजीर आजम हाउस से इख्तियार निकाल कर गलियों में लाना चाहती है। अब हमें वजारतें नहीं चाहिए, अब MQM वजीर आजम हाउस से और वजीर आला हाउस से इख्तिदार निकाल कर पाकिस्तान की गलियों में लेकर आना चाहती है। अब MQM चंद 100 लोगों को और 5 लोग जो कि 4 वज़ीर आला हैं और 1 वजीर आजम है, इससे इख्तिदार इनके घरों से निकाल कर, इनके महलों से निकाल कर हम पाकिस्तान की गलियों में लेकर आना चाहते हैं। जलसे से खिताब में सीनियर डिप्टी कन्वीनर फारूक सत्तार का कहना था कि शहर में मजबूत और मौसर बल्दियाती निज़ाम हमारा इंतखाबी नारा है। 8 फरवरी को आसमान पर सिर्फ और सिर्फ पतंग होगी। 8 फरवरी को फैसला हो जाएगा और आसमान पर सिर्फ पतंग ही पतंग होगी। 7वीं मरदमशुमारी में 73 लाख आबादी को बाजियाब करवाने का दावा करते हुए MQM रहनुमाओं का कहना था कि आम इंतखाबात में कराची की तमाम नशिस्तों पर कामयाबी हासिल करके इस शहर से महरूमियों का खात्मा करेंगे। जलसे के इख्तिताम पर आतिशबाजी का भी मुजाहरा किया गया।